धुएं का वो काला गुबार सीधे मेरी आंखों में छा रहा था, या शायद वो धुआं सीधे मेरी रूह को झुलसा रहा था। बावर्ची खाने के इस तंग और अंधेरे कोने में खड़े होकर जब मैंने अपने ससुर के हाथों में इस लिफाफे को देखा तो मेरा दिल जोर से धड़कने लगा था। वो सिर्फ एक कागज का टुकड़ा नहीं था, वो मेरी रातों की नींद, मेरी सालों की मेहनत और एक इस घुटन भरे घर से बाहर निकलने का वाहिद रास्ता था। इस मल्टीनेशनल कंपनी का वो ज्वाइनिंग लेटर जिसे पाने के लिए मैंने दिन रात एक कर दिए थे, इस वक्त मेरे ससुर की उंगलियों के बीच दबा हुआ था। उनके चेहरे पर कोई शकन थी, ना कोई पछतावा, बस एक अजीब सा तकब्बुर था जो उनकी आंखों से साफ झलक रहा था। उन्होंने बगैर एक पल गंवाए इस कीमती कागज को देखते हुए चूल्हे में डाल दिया। खुश्क लकड़ियों के बीच गिरते ही इस कागज के किनारे जलने लगे और फसिया पड़ने लगे। और देखते ही देखते मेरी सालों की मेहनत चंद लम्हों में राख का ढेर हो गई। मेरी आह गले में ही घुट कर रह गई। मैं आगे बढ़ी ताकि इस जलते हुए कागज को बचा सकूं, लेकिन इसी वक्त पीछे से एक मजबूत और ठंडे हाथ ने मेरी कलाई को इतनी जोर से झकड़ा कि मेरे मुंह से एक सिसकी निकल गई। वो हाथ मेरी सास का था, उसके चेहरे पर एक तीखी और नफरत भरी मुस्कुराहट थी। उन्होंने मुझे पीछे की तरफ धकेला और बहुत ही पुरसुकून लेकिन जहरीली आवाज में कहा, इस घर की बहुएं बाहर जाकर ससुर की पगड़ी नहीं उछालती। तुम्हारी हैसियत इस चूल्हे तक ही है और यही तक रहेगी। ज्यादा पढ़ लिख गई हो तो इसका ये मतलब नहीं कि हमारे खानदान की इज्जत को बाजार में नीलाम करूंगी। औरत का काम घर संभालना है, मर्दों की बराबरी करना नहीं। मैंने बेबसी से इस कमरे के दरवाजे की तरफ देखा जहां मेरा शोहर खड़ा था। मुझे उम्मीद थी शायद वो अपनी माँ को रोकेगा, शायद वो मेरे हक में एक लफ्ज कहेगा, लेकिन उसने अपनी नजरें चुरा ली। मेरे शोहर ने जब अपनी जेब में हाथ डालते हुए बहुत ही ठंडे लहजे में कहा, माँ बाप का फैसला ही आखिरी है। फातिमा, अगर अम्मा कह रही हैं कि तुम्हें नौकरी नहीं करनी तो बस बात यही ख़त्म हो जाती है। तुम्हें हमसे पूछ कर कदम उठाना चाहिए था। इस घर में रहना है तो यहाँ के असूल मानने होंगे। उसकी ये बात सुनकर मेरा दिल जैसे पूरी तरह टूट गया। जिस इंसान के साथ मैंने निकाह किया था, जिसे मैंने अपना हमसफ़र माना था, वो इतनी आसानी से मेरे वजूद को कुचलने में इनके साथ खड़ा था। इन तीनों के चेहरे पर एक अजीब सी जीत की चमक थी। इन्हें लग रहा था कि वो जीत गए हैं। इन्हें पूरा यकीन था कि इस वाक़ये के बाद मैं अपने कमरे में बंद होकर अपनी तकदीर पर रोऊँगी, घुट-घुट कर अपनी ज़िंदगी के दिन काटूँगी और कभी दोबारा सर उठाने की हिम्मत नहीं करूँगी। लेकिन वो बहुत बड़ी गलतफ़हमी में जी रहे थे। इन्हें भिनक तक नहीं थी कि जिस कंपनी में मेरे ससुर पिछले सालों से एक मामूली क्लर्क की नौकरी कर रहे हैं और जिस ओहदे पर पहुंचने का ख्वाब वो रोज़ देखते हैं, इसी कंपनी की नई मैनेजिंग डायरेक्टर बनकर अगले पीर को कौन ऑफिस ज्वाइन करने वाली है। वो नहीं जानते थे कि जो ज्वाइनिंग लेटर उन्होंने जलाया था वो तो महज एक रस्मी कार्रवाई थी। असली खेल तो बहुत पहले शुरू हो चुका था। मैंने तो पहले ही वो कदम उठा लिया था जिसके बारे में सोचने की हिम्मत भी वो नहीं कर सकते थे। बावर्ची खाने की इस ज़मीन पर बैठकर जब मैं राह को देख रही थी तो मेरे अंदर का दर्द आहिस्ता आहिस्ता एक ठंडे गुस्से में बदल रहा था। मैंने अपने आंसू पूंजे और बगैर कुछ कहे उठकर अपने कमरे की तरफ चल दी। पीछे सांस की बुड़बुड़ाहट अब आ रही थी, लेकिन मुझे कोई भी फर्क नहीं पड़ रहा था। कमरे में आकर मैंने दरवाज़ा बंद कर लिया। अंधेरे में बैठकर मैंने अपनी अलमारी की तरफ देखा। इस अलमारी के सबसे निचले हिस्से में कपड़ों के पीछे एक खुफिया लाकर था जिसकी चाबी सिर्फ मेरे पास थी। इस लाकर में एक ऐसी फाइल रखी थी जो इस पूरे ख़ानदान की तकदीर बदलने की ताकत रखती थी। मैंने इस चाबी को छुआ और एक गहरी सांस ली। इस राज का वो सिरा जो मैंने अपने दिल में छुपा कर रखा था अब आहिस्ता आहिस्ता बाहर आने के लिए बेकरार था। मुझे याद आने लगे वो दिन जब मैं इस घर में निकाह करके आई थी। कितने अरमान थे मेरी, कितनी उम्मीदें थी। मैंने सोचा था कि मुझे एक नया ख़ानदान मिलेगा जो मेरी परवाज़ को समझेगा, जो मुझे सहारा देगा, लेकिन जहाँ तो हर कदम पर पाबंदियाँ थी, हर मोड़ पर पहरे थे। शुरू के दिनों में जब भी मैं अपनी पढ़ाई या करियर की बात करती तो सास हंसकर बात टाल देती। ससुर अखबार के पीछे अपना चेहरा छुपा लेते और शोहर कहता कि अभी घर संभलने दो फिर देखेंगे। देखते देखते साल बीत गया और मुझे समझ आ गया कि जहाँ अब कभी नहीं आने वाला। मुझे पिंजरे में बंद करने की तैयारी बहुत पहले कर ली गई थी, लेकिन वो ये भूल गए थे कि पर काटने से हौसले नहीं मरते। मैं छुप छुप कर रातों को जब पूरा घर सो जाता अपनी पढ़ाई जारी रखी, मोमबत्ती की मध्यम रोशनी में या कभी कभी मोबाइल की स्क्रीन की रोशनी में। मैंने फॉर्म भरे, इंटरव्यू की तैयारी की। हर वो रात जो मैंने जाग कर काटी थी आज मेरे जहन में घूम रही थी।
चूल्हे की आग तो ठंडी हो चुकी थी, लेकिन मेरे जिस्म में जो आग लगी थी वो अब तूफान का रूप ले रही थी। मुझे इस वक्त का इंतज़ार था जब पीर की सुबह होगी। मुझे देखना था जब हकीकत इनके सामने आएगी तो इनके चेहरों का रंग कैसे उड़ेगा। लेकिन इस हकीकत के पीछे एक और गहरा राज था, एक ऐसा सच जो मेरे माजी से जुड़ा था, एक ऐसा इंसान जिसने पर्दे के पीछे रहकर मेरी इस जंग में मेरा साथ दिया था, जिसके बारे में इस घर के किसी फर्द को इल्म नहीं था। वो राज क्या था और मैंने इस कंपनी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के साथ क्या डील की थी, ये एक ऐसा राज था जो वक्त आने पर ही खुलने वाला था। इस घुटन भरे कमरे की चारदीवारी मुझे काटने को दौड़ रही थी। मैंने खिड़की से बाहर देखा, जहां आसमान में स्याह बादल छाए हुए थे। बिल्कुल वैसे ही बिजली मेरे अंदर भी कड़क रही थी। जब इंसान की वफादारी और इसके इसार की कीमत इस तरह चुकाई जाए तो समझ लेना चाहिए कि अब बर्दाश्त की हद खत्म हो चुकी है। इस रात डिनर टेबल पर जो खामोशी फैली थी वो किसी बड़े तूफान के आने का इशारा थी। सास ने जब रोटी की थाली मेरे आगे सरकाई तो इनकी आंखों में एक फतह का जज्बा था, जैसे उन्होंने किसी बागी को हमेशा के लिए कुचल दिया हो। शोहर अपनी नजरें नीचे किए खाना खा रहा था, गोया इसे इस बात से कोई सरोकार ही न हो कि इसकी बीवी की दुनिया उजड़ चुकी है। सुसर साहब ने हमेशा की तरह हुक्म चलाने वाले लहजे में पानी मांगा और मैंने बगैर एक लफ्ज़ बोले एक मशीन की तरह उनके सारे काम किए। मेरे इस रवैये से इन्हें यकीन हो रहा था कि मैं अंदर से मर चुकी हूँ, लेकिन वो ये भांप नहीं पा रहे थे कि जब कोई लहर पीछे हटती है तो वो पुरस्कून नहीं होती, बल्कि अगली बार और बड़ी कुव्वत के साथ किनारे को ढहाने के लिए तैयार हो रही होती है। जब पूरे घर से खराटों की आवाज़ें आने लगी, मैं चुपके से उठी और अलमारी के पास गई। लाकर से निकाली गई इस फाइल के औराक को जब मैंने छुआ तो मेरी उंगलियां कांप रही थीं, बल्कि इनमें एक अजीब सी मजबूती थी। इस फाइल में मौजूद हर एक दस्तावेज मेरी इस असली पहचान की गवाही थी, जिसे मैंने इस घर की चौखट के अंदर कभी पंपने नहीं दिया था। इस कंपनी के साथ मेरा तल्लक सिर्फ एक नौकरी का नहीं था, ये तो एक सोची समझी चाल का हिस्सा था, जिसकी पहली चाल मैंने इसी दिन चाल दी थी जब मुझे इनके असल अरादों की भिनक लगी थी। मेरी ज़िंदगी की ये पहेली इतनी उलझी हुई थी कि अगर इसका एक भी सिरा इनके हाथ लग जाता तो शायद ये लोग मेरे खिलाफ कोई नई साजिश रच देते। इसलिए मैंने हर एक कदम इतनी एहतियात से रखा हुआ था कि इनको खबर ना हो। कल सुबह जब ये घर जागेगा तो वो एक आम सुबह देखेंगे, लेकिन मेरे लिए वो इस रोज़ नए दौर का आगाज़ होगा, जहाँ हर एक आंसू का हिसाब बराबर किया जाएगा। ससुर साहब की वो पुरानी साइकिल जिसे वो रोज़ सुबह दफ्तर जाते हैं, कल इनके लिए किसी सजा की मान साबित होने वाली थी, क्योंकि वो जिस इमारत की सीढ़ियां चढ़ते थे इनकी सबसे ऊंची मंजिल अब मेरे कब्जे में थी। इस राज को अपने सीने में दबाए जब मैं वापस बस्तर पर लेटी तो पहली बार मुझे डर नहीं लगा, बल्कि एक अजीब सा सुकून महसूस हो रहा था, और मेरी आंखें पीर की इस पहली किरण को देखने के लिए बेकरार थी जो मेरी जिंदगी का सबसे बड़ा राज खोलने वाली थी। हफ्ता और इतवार वो 2 दिन मेरे लिए किसी क़यामत से पहले की इस खौफनाक खामोशी के मान थे, जो पूरे मंजर को अपनी आगोश में ले लेती है। घर के अंदर का माहौल ऐसा था जैसे उन्होंने कोई बहुत बड़ी जंग जीत ली हो और मैं इनके सामने घुटने टेक चुकी एक खात्मा महज रह गई हूँ। बावर्ची खाने की इस तंग तरीक कोने में जब मैं सुबह की चाय के लिए पानी उबाल रही थी तो बर्तनों के टकराने की आवाज़ भी मुझे किसी हथौड़े की चोट की तरह महसूस हो रही थी। मेरी सास सुबह ही से मोहल्ले की अपनी सहेलियों को फ़ोन लगाकर ऊंची आवाज़ में बातें कर रही थी। इनके हर एक लफ्ज़ में एक अजीब सा तकब्बर और मेरे लिए छुपी हुई नफरत साफ झलक रही थी। वो फ़ोन पर कह रही थी, अरे बहन बहू चाहे कितना ही पढ़ लिख जाए, लेकिन जब तक इसे इसकी हैसियत ना दिखाई जाए वो सर पर चढ़ने लगती है। कल ही मैंने और इनके भाई साहब ने मिलकर इसका सारा घमंड तोड़ दिया। बड़ी आई थी मल्टीनेशनल कंपनी में साहब बनने वाली, अब देखो कैसे दम दबाकर चूल्हे पर रोटियां बेल रही है। आखिर खानदान की इज्जत भी तो कोई चीज़ होती है, हम अपनी नाक ऐसे बाजारों में नहीं कटवा सकते। इनके ये अल्फाज मेरे कानों में किसी पिघले हुए शीशे की तरह उतर रहे थे, लेकिन मैंने अपने होंठों को इतनी ज़ोर से दबा लिया कि इनके खून निकलने को आ गया। ताहम मेरे मुंह से एक सिसकी भी बाहर नहीं आई। मैं बस अपनी नज़रें नीचे झुकाए उबलते हुए पानी में चाय की पत्ती डाल रही थी, गोया मैं अपनी ही खुशियों और आरजुओं को इस उबलते पानी में गर्क कर रही हूँ। ड्राइंग रूम में सुसर साहब आराम चेयर पर फैले हुए थे। उनके हाथ में सुबह का अखबार था, लेकिन इसकी नज़रें बार बार बावर्ची खाने के दरवाजे की तरफ घूम जाती थी। जब भी मैं इन्हें चाय का कप देने जाती वो अखबार को थोड़ा नीचे करते और अपनी मूंछों को ताव देते हुए एक गहरी तंजिया मुस्कुराहट बिखेर देते। इस मुस्कुराहट में एक मर्दाना तसल्लुत का वो घिनौना रूप था जो औरत को सिर्फ पाँव की जूती समझता है।
उन्होंने चाय का घूंट लेते हुए बहुत ही रोबदार आवाज में कहा, सुनो बहू, आज खाने में कुछ खास बना देना। आखिर तुम्हारी समझदारी का आगाज हुआ है। देर से ही सही तुम्हें ये तो समझ आ गया कि इस घर के असूल क्या है। हमारी नाक ऊंची रहनी चाहिए, चाहे इसके लिए तुम्हारे जैसे कितने ही कागजी टुकड़े चूल्हे की आग में क्यों न झोंकने पड़े। मैंने बगैर उनकी तरफ देखे सिर्फ अपना सर हिलाया और खामोशी से वहां से हट गई। मेरा ये पुरस्कून रूप इन्हें अंदर ही अंदर एक लामादूद इत्मीनान दे रहा था। इन्हें पूरा भरोसा हो चुका था कि फातिमा अब पूरी तरह टूट चुकी है। उसका हौसला अब राख हो चुका है, कभी अपनी जिंदगी में दोबारा उठने की हिम्मत नहीं करेगी। लेकिन सबसे ज्यादा दर्द मुझे मेरे शोहर उसामा से मिल रहा था। वो इंसान जिसे मैंने अपना हमसफर चुना था, जिसके साथ जीने मरने की कस्में खाई थी, वो इन 2 दिनों में एक अजनबी से भी बदतर सलूक कर रहा था। जब भी वो कमरे में आता, मुझसे नजरें चुराने की कोशिश करता। इसके चेहरे पर ना तो कोई पछतावा था, ना ही कोई पशमानी। हफ्ते की पूरी रात वो करवटें बदलता रहा, लेकिन इसने एक बार भी मुड़कर मेरा हाथ नहीं पकड़ा। उसने एक बार भी पूछने की जहमत नहीं की कि फातिमा, तुम्हारी रूह पर क्या गुजर रही है, तुम कैसा महसूस कर रही हो। जब इतवार की दोपहर को मुझे अकेले में कमरे में पाकर उसने बात शुरू की, तो मुझे लगा शायद इसका दिल पिघल गया होगा। लेकिन जैसे ही इसने बोलना शुरू किया, मेरा बचा खुचा वहम भी चकनाचूर हो गया। उसने बहुत ही ठंडे और अमली लहजे में कहा, देखो फातिमा, जो हुआ उसे भूल जाओ और इसी में सबकी भलाई है। अब्बा इसी कंपनी में पिछले सालों से क्लार्क हैं। अगर तुम वहाँ किसी ऊंचे ओहदे पे चली जाती तो दफ्तर के लोग अब्बा का मजाक उड़ाते। लोग कहते बाप क्लार्क है और बहू अफसर बनकर हुक्म चला रही है। अब्बा की नाक कट जाती माशरे में, और वैसे भी एक मर्द के होते हुए औरत का कमाना हमारे खानदान में अच्छा नहीं माना जाता। मैं कमा तो रहा हूँ, तुम्हें किस चीज़ की कमी है। घर पर रहो, अम्मा का हाथ बटाओ। मैं किसी इंसान से नहीं बल्कि रोबोट से बात कर रहा हूँ, जिसकी सोच को इसकी माँ और बाप दोनों दोबारा प्रोग्राम कर दिया है। इसे मेरी काबिलियत, मेरी डिग्रियां, मेरी रातों की जागती मेहनत का कोई मोल नजर नहीं आ रहा था। उसे बस अपने वालिद की इस झूठी शान की फिक्र थी जो दूसरों को दबाकर हासिल की गई थी। मैंने इस वक्त भी कोई जवाबी हमला नहीं किया। मैंने अपनी आंखों से बहते आंसुओं को चुपके से अपने दुपट्टे से पोंछ लिया। मैं अपनी कमजोरी का एक कतरा भी उनके सामने नहीं गिराना चाहती थी, क्योंकि मुझे पता था मेरे आंसू उनके तकब्बर को और हवा देंगे। लेकिन वो ये नहीं जान पा रहे थे कि इस गहरी खामोशी के पीछे एक बहुत बड़ा तूफान शक्ल ले रहा। मुझे पीर की सुबह के कामों की फहरिस्त थमाई तो मैंने भी चुपके से कबूल किया। उन्होंने कहा कि कल पीर है, सुबह सुसर साहब के दफ्तर के हफ्ते का पहला दिन है, इसीलिए सुबह सवेरे उठकर उनके लिए खास टिफिन तैयार करना, उनके कपड़े इस्त्री करना और पूरे घर का कोना कोना साफ होना चाहिए। मैंने बहुत ही धीमी आवाज में कहा, जी अम्मा, सब वैसा ही होगा जैसा आप चाहती हैं। मेरी इस बात को सुनकर वो दोनों मियाँ बीवी आपस में देखकर मुस्कुराए, गोया उन्होंने किसी बागी घोड़े को पूरी तरह अपने काबू में कर लिया हो। जब पूरा घर गहरी नींद के आगोश में था, सुसर साहब की फराटों की आवाज़ हाल से होते हुए मेरे कमरे तक आ रही थी और उसामा मेरे पहलू में बेहोश होकर सो रहा था। मैं चुपके से बिस्तर से उतरी। मेरे पाँव की आहट भी नहीं हो रही थी। मैंने कमरे की मध्यम लैंप की रोशनी में अपनी अलमारी की तरफ कदम बढ़ाए। इस पुरानी लकड़ी की अलमारी के सबसे निचले हिस्से में जहाँ भारी साड़ियाँ रखी थी, इनके पीछे एक छोटा सा खुफिया लाकर था। इस लाकर की चाबी मैंने हमेशा अपने गले के लॉकेट में छुपा के रखी थी। मैंने बड़ी एहतियात से चाबी निकाली और लाकर का दरवाज़ा खोला। अंदर एक मोटे चमड़े का फोल्डर रखा हुआ था। इस फोल्डर को बाहर निकालते ही मेरे हाथों में एक अजीब सी तवानाई का एहसास हुआ। मैंने उसे खोला और इसमें रखे इन दस्तावेजात को देखा, जिन पर इस मुल्क की सबसे बड़ी कानूनी मोहर लगी हुई थी। इन कागजात को देखते ही मेरी आंखों के सामने महीनों पहले का वो मंजर तैर गया, जिसके बारे में इस घर के किसी फर्द को कन्नी कान खबर नहीं थी। सच कहते हैं, मैंने मल्टीनेशनल कंपनी में नौकरी के लिए दरखास्त दी थी और मेरा इंतखाब भी हुआ था, लेकिन जो ज्वाइनिंग लेटर सुसर साहब ने चूल्हे में जलाया था, वो तो महज एक रस्मी कार्रवाई थी। असल सच तो इस फोल्डर के अंदर बंद था। इस कंपनी के जो साबिक चेयरमैन थे, मिस्टर इब्राहिम मलक, वो पिछले कई महीनों से बीमार थे। अपनी वफात से कुछ अरसे पहले उन्होंने एक इंतहाई खुफिया वसीयत और बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की एक खसूसी मीटिंग बुलाई थी। मिस्टर मलक का इस दुनिया में कोई बरह रास्त वारिस नहीं बचा था, क्योंकि उनके अकेलौते बेटे की बरसों पहले एक हादसे में वफात हो चुकी थी। लेकिन बहुत कम लोग जानते थे कि मिस्टर मलक का मेरी माँ के साथ एक पुराना और गहरा रिश्ता था। मेरी माँ उनकी सौतेली बेटी थी, जिन्होंने ख़ानदानी झगड़ों की वजह से बरसों पहले ख़ानदान से इलादगी इख्तियार कर ली थी। लेकिन अपनी ज़िंदगी के आखिरी मरहले पर जब इन्हें अपनी गलतियों का एहसास हुआ, तो उन्होंने मेरी तलाश की।
انہوں نے میرے پورے تعلیمی ریکارڈ، مینجمنٹ کی ڈگریوں اور میری قابلیت کی پوری جانچ اپنی لیگل ٹیم سے کروائی۔ جب وہ مطمئن ہو گئے کہ میں نہ صرف ان کے خون سے جڑی ہوں بلکہ اس کاروبار کو سنبھالنے کی پوری اہلیت رکھتی ہوں، تو انہوں نے اپنی وفات سے پہلے کمپنی کے زیادہ تر حصص اور مینیجنگ ڈائریکٹر کا عہدہ براہ راست میرے نام دستخط کرنے کی قانونی وصیت تیار کروائی۔ یہ ایک ایسا سچ تھا جس سے میں خود بھی بہت دیر تک گریز کرنے کی کوشش کی تھی۔ جب مجھے یہ ملکیت کا حق ملا، میں نے سوچا میں اپنی اس کامیابی کو اپنے سسر اور سسرال والوں کے ساتھ شیئر کروں۔ میں دیکھنا چاہتی تھی کہ کیا وہ مجھے اس عام انسان کے طور پر، ایک بہو کے طور پر پیار کرتے ہیں یا نہیں۔ اسی لیے میں نے جان بوجھ کر کمپنی کے HR ڈپارٹمنٹ سے ایک عام جوائننگ لیٹر اپنے گھر کے پتے پر بھجوایا تاکہ ان کے سامنے اپنی نوکری کی بات رکھ سکوں۔ میں دیکھنا چاہتی تھی جب انہیں پتہ چلے گا کہ ان کی بہو گھر سے کام کرنا چاہتی ہے تو ان کا رویہ کیا ہوگا۔ انہوں نے جو کیا اس نے میرے دل کے سارے ارمانوں کو ایک ہی جھٹکے میں ختم کر دیا۔ انہوں نے نہ صرف اس لیٹر کو جلایا بلکہ میری روح کو، میرے خود اعتمادی کو اپنی قدامت پسند سوچ کے پاؤں تلے کچل دیا۔ اب میرے دل میں ان کے لیے کسی بھی قسم کی رحم یا شفقت کا کوئی مقام نہیں بچا۔ اس چمڑے کے فولڈر کو واپس لا کر میں رکھتے ہوئے میرے چہرے پر ایک ایسی مسکراہٹ آئی جو بے حد ٹھنڈی اور ناقابل تبدیل تھی۔ مجھے اس وقت کا انتظار تھا جب پیر کی صبح کا سورج نکلے گا۔ مجھے دیکھنا تھا کہ جب یہ حقیقت ان کے سامنے آئے گی تو کیا ہوگا۔ پیر کی صبح سویرے میری آنکھ کھلی، بلکہ سچ کہوں تو پوری رات سوئی ہی نہیں تھی۔ میں سیدھے باورچی خانے میں گئی اور اپنی ساس کے کہے کے مطابق سسر صاحب کے لیے ٹفن تیار کرنے لگی۔ میں نے آلو کی سبزی، پراٹھے اور سلاد سب کچھ اتنی درستگی سے بنایا کہ کوئی انگلی نہ اٹھا سکے۔ صبح سسر صاحب نہا دھو کر تیار ہو کر ڈائننگ ٹیبل پر آ گئے۔ میں نے ان کے سامنے ٹفن رکھا اور سر جھکا کر پیار لیا۔ انہوں نے ہمیشہ کی طرح بغیر دعا دیے صرف سر ہلایا اور اپنی سائیکل کی چابی اٹھا کر دفتر کے لیے نکل گئے۔ انہیں لگ رہا تھا کہ وہ آج بھی اس روزمرہ کی زندگی کا حصہ بننے جا رہے ہیں جہاں وہ پچھلے سالوں سے فائلوں کے پیچھے اپنی زندگی گزار رہے ہیں۔ ان کے جانے کے بعد میں واپس اپنے کمرے میں آئی۔ اب وقت آ گیا تھا کہ میں اصلی شکل میں آؤں۔ میں نے الماری کھولی، اس میں نیلے رنگ کی ریشمی ساڑی کو نکالا جو میری ماں نے مجھے دی تھی۔ یہ ساڑی صرف ایک کپڑا نہیں تھی، یہ میرے جدوجہد اور میری ماں کی دعاؤں کا نشان تھی۔ میں نے بہت ہی سلیقے سے اس ساڑی کو پہنا، بالوں کا جوڑا بنایا اور ہلکے سے اپنے چہرے پر خود اعتمادی کا وہ لگاؤ لگایا جو کسی نے بھی زیور سے زیادہ قیمتی تھا۔ جب میں پوری طرح تیار ہو کر کمرے سے نکلی تو میری ساس حال میں صوفے پر بیٹھی چائے پی رہی تھی۔ جیسے ہی میری نظر ان پر پڑی، ان کے چائے کا کپ ان کی انگلیوں کے بیچ چھٹک گیا۔ ان کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئیں۔ انہوں نے مجھے اوپر سے نیچے تک دیکھا اور بہت ہی تیکھے لہجے میں پوچھا، تم اس طرح ملکہ کی طرح سج دج کر کہاں جانے کی تیاری کر رہی ہو؟ کل ہی تمہارے پر کاٹے ہیں اور آج پھر اڑنے کی سوچ رہی ہے؟ اس گھر میں رہنا ہے تو یہ ڈرامہ بند کرو اور جا کر برتن صاف کرو۔ اسی وقت اسامہ بھی اپنے کمرے سے باہر آیا اور وہ بھی دفتر جانے کے لیے تیار ہو رہا تھا۔ مجھے اس روپ میں دیکھ کر اس کے چہرے پر بھی حیرانی اور تھوڑا غصہ صاف نظر آنے لگا۔ اس نے اپنی گھڑی باندھتے ہوئے کہا، فاطمہ یہ کیا تماشا ہے؟ صبح صبح کیوں اماں کو پریشان کر رہی ہو؟ کل ابا نے تمہیں صاف صاف سمجھا دیا تھا نا کہ تمہیں کہیں باہر جانے کی ضرورت نہیں ہے، پھر یہ ساڑی اور بیگ اٹھا کر کہاں جانے کی ضد ہے تمہاری؟ بیٹھ جاؤ چپکے سے گھر پر، ورنہ مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ میں نے ان دونوں کی طرف دیکھا۔ میری آنکھوں میں اب خوف اور بے بسی آنسو بالکل نہیں تھے جو پچھلے 2 دنوں میں میری پہچان بنے ہوئے تھے۔ میری آنکھوں میں ایک گہرا پرسکون اور خوفناک سناٹا جسے دیکھ کر اسامہ کے قدم اپنے آپ پیچھے کھنچ گئے۔ میں نے بہت ہی ٹھنڈی اور پیمائش شدہ آواز میں کہا کہ اس چوکھٹ کے اندر کے فیصلے آپ کے ہو سکتے ہیں اسامہ، لیکن اس چوکھٹ کے باہر کی دنیا میرے فیصلوں سے چلتی ہے۔ اور رہی بات اماں کی تو ان سے کہہ دینا کہ آج کے بعد وہ مجھے حکم دینے کی غلطی کبھی نہ کریں۔ یہ سن کر میری ساس غصے سے لال پیلی ہو گئی۔ وہ صوفے سے اٹھ کر میری طرف جھپٹی اور چلا کر بولی، تمہاری اتنی ہمت، تم ہمارے ہی گھر میں رہ کر ہمیں آنکھیں دکھا رہی ہو؟ اگر آج تم نے اس گھر سے باہر قدم رکھا تو یاد رکھنا اس گھر کے دروازے تمہارے لیے ہمیشہ کے لیے بند ہو جائیں گے۔ پھر کبھی لوٹ کر اس چوکھٹ پہ مت آنا۔ میں نے دروازے کی کنڈی کھولی، باہر قدم بڑھایا اور بغیر پیچھے مڑے صرف اتنا کہا، دروازے بند کرنے کی ضرورت آپ کو پڑے گی اماں، کیونکہ جب میں واپس آؤں گی تو آپ لوگوں کے پاس سر چھپانے کے لیے چھت نہیں بچے گی۔ اتنا کہہ کر میں گلی میں نکل آئی۔ گلی کے باہر مرکزی سڑک پر ایک چمکتی ہوئی سیاہ رنگ کی لگژری سیڈان کار پہلے ہی سے کھڑی تھی۔ کار کے بونٹ پر کمپنی کا وہ مشہور لوگو لگا ہوا تھا جسے دیکھ کر ہی لوگ سمجھ جاتے تھے کہ اس میں کوئی بہت بڑی شخصیت بیٹھی ہے۔ جیسے ہی میں کار کے قریب پہنچی، سفید وردی پہنے ڈرائیور نے پھرتی سے دوڑ کر دروازہ کھولا
اور بہت ہی احترام کے ساتھ جھک کر کہا، گڈ مارننگ میم، پلیز۔ میں نے کار کے اندر قدم رکھا اور سیٹ پر بیٹھ گئی۔ کار کا شیشہ بند ہوتے ہی باہر کی دنیا کا شور جیسے ہمیشہ کے لیے تھم گیا۔ میں نے پیچھے مڑ کر کھڑکی سے دیکھا، میری ساس اور اسامہ گھر کی بالکونی سے پھٹی آنکھوں سے یہ پورا نظارہ دیکھ رہے تھے۔ ان کے چہرے پر جو بے یقینی اور جو راز کا خوف تھا، اسے دیکھ کر مجھے سمجھ آ گیا کہ کھیل کی بازی اب پوری طرح پلٹ چکی ہے۔ اب شروع ہونے والی تھی اس خوفناک انجام کی جس نے انہوں نے کبھی تصور بھی نہیں کیا۔ کار کی پچھلی سیٹ پر بیٹھی میں کھڑکی سے باہر دیکھ رہی تھی، جہاں شہر کی رفتار تیز تھی، لیکن میرے ذہن میں چل رہے خیالات کی رفتار اس سے بھی کئی گنا زیادہ تھی۔ دفتر کی وہ عمارت جسے قریب آ رہی تھی، میرا دل اتنی تیزی سے دھڑک رہا تھا گویا سینہ چیر کر باہر آ جائے گا۔ یہ پیر صرف میرے کیریئر کا سب سے بڑا دن نہیں، بلکہ میرے اندر خود اعتمادی کی اس خاموش اور درد بھری جنگ کا سب سے بڑا موڑ تھا۔ کار جیسے ہی کمپنی کے مرکزی گیٹ کے اندر داخل ہوئی، وہاں تعینات سیکورٹی اہلکاروں نے کار کے وی آئی پی نمبر اور اس پر لگے ایک خصوصی پرچم کو دیکھ کر فوراً چوکنا ہو کر سلامی دی۔ یہ وہی مرکزی دروازہ تھا جس سے ہو کر میرے سسر پچھلے سالوں سے روز صبح اپنی پرانی اور کھڑکھڑاتی ہوئی سائیکل پر سوار ہو کر اندر آتے تھے اور کونے میں سائیکل سٹینڈ میں ایسے کھڑی کر کے خاموشی سے اپنی کلر کی ڈیسک پر بیٹھ جاتے تھے۔ آج اسی حالت میں میری کار ایک بادشاہ کی سواری کی طرح داخل ہوئی۔ میں کار سے اتری، ٹھنڈی ہوا کا ایک جھونکا میرے چہرے سے ٹکرایا جس نے میرے اندر کے بچے کھچے شرم و حیا کو بھی دور کر دیا۔ دفتر کا ماحول ہمیشہ کی طرح مصروف تھا۔ چاروں طرف کارپوریٹ دنیا کی بھاگ دوڑ مصروف تھی۔ لوگ فائلوں کو لے کر ادھر ادھر بھاگ رہے تھے، کمپیوٹر کی کی بورڈ پر انگلیاں تھرک رہی تھیں اور چاروں طرف ایک پیشہ ورانہ نظم و ضبط پھیلا ہوا تھا۔ ریسیپشن پر موجود پورا اسٹاف اور وہاں کھڑے سیکورٹی افسران جیسے ہی مجھے مرکزی لابی میں داخل ہوتے ہوئے دیکھا، وہ اپنی اپنی سیٹوں سے اس طرح کھڑے ہو گئے جیسے کسی کمانڈر کے آنے پر سپاہی کھڑے ہو جاتے ہیں۔ کمپنی کے وائس پریزیڈنٹ مسٹر محمود اور اعلیٰ افسران سرخ گلاب کے بڑے بڑے گلدستے لے کر میرے استقبال کے لیے وہاں پہلے سے قطار میں کھڑے تھے۔ انہوں نے بہت ہی احترام اور نرمی کے ساتھ آگے بڑھ کر میرا استقبال کیا اور کہا، ویلکم میڈم، گڈ مارننگ۔ ہمیں بہت خوشی ہوئی کہ آپ نے آج اس کاروبار کا مکمل چارج سنبھال لیا ہے۔ آپ کے آنے سے کمپنی کو ایک نئی سمت ملے گی۔ میں نے اپنے چہرے پر ایک بہت ہی پختہ اور پیشہ ورانہ مسکراہٹ لاتے ہوئے ان کا شکریہ ادا کیا اور ان کے ساتھ سیدھی اس خاص وی آئی پی لفٹ کی طرف بڑھ گئی جو سیدھے ٹاپ فلور یعنی اونچی منزل پر جاتی تھی۔ لفٹ جب تیز رفتاری سے اوپر کی طرف جا رہی تھی تو مجھے پہلی بار محسوس ہوا کہ اقتدار، اختیار اور طاقت کا اصل مطلب کیا ہوتا ہے۔ کل رات تک میں باورچی خانے کے سیاہ دھوئیں میں اپنی سانسیں ڈھونڈ رہی تھی، اپنی آنکھوں کے آنسوؤں کو دوپٹے میں چھپا رہی تھی۔ آج میں اس عالمی کاروبار کی کمان سنبھالنے جا رہی تھی جہاں کام کرنے والے ہزاروں لوگ میرے ایک دستخط اور ایک فیصلے کا انتظار کرتے ہیں۔ مینیجنگ ڈائریکٹر کے کیبن کا دروازہ بے حد شاندار تھا۔ ان کی قیمتی لکڑی اور پارے دار شیشے سے بنا وہ واضح دروازہ جیسے ہی کھلا، اندر کی شان و شوکت دیکھ کر کوئی بھی حیران رہ جاتا۔ اس شیشے کے بڑے دروازے پہ سنہری اور ابھرے ہوئے حروف میں میرا پورا نام لکھا ہوا تھا، فاطمہ احمد، مینیجنگ ڈائریکٹر۔ میں آگے بڑھی اور اس بڑی سی آرام دہ چمڑے کی کرسی پر بیٹھ گئی۔ وہ کرسی مجھے سکون دینے کے لیے نہیں تھی، بلکہ وہ مجھے اس بھاری ذمہ داری اور اس انصاف کا احساس دلا رہی تھی جو مجھے اس عمارت کے اندر اور باہر دونوں جگہ کرنا تھا۔ میں نے اپنی کرسی پر بیٹھتے ہی بغیر ایک پل گنوائے انٹرکام کا بٹن دبایا اور وائس پریزیڈنٹ مسٹر محمود کو فوراً اندر آنے کا حکم دیا۔ مسٹر محمود ہاتھ میں ایک آئی پیڈ اور کچھ فائلیں لے کر بے حد ادب سے اندر آئے اور میرے سامنے کھڑے ہو گئے۔ میں نے بہت ہی سنجیدہ اور پختہ آواز میں ان سے کہا، مسٹر محمود، مجھے اگلے آدھے گھنٹے کے اندر اس کمپنی کے تمام محکموں کے سربراہوں اور انتظامی عملے کی ایک فوری اور لازمی میٹنگ کانفرنس ہال میں چاہیے۔ میں کسی بھی قسم کی تاخیر برداشت نہیں کروں گی۔ مجھے زمینی سطح پر کام کرنے والے ہر ایک ملازم سے براہ راست ملاقات کرنی ہے اور دیکھنا ہے نظام کیسے چل رہا ہے۔ مسٹر محمود نے میری آنکھوں میں چھپی اس اٹل مضبوطی کو بھانپ لیا اور فوراً سر جھکا کر کہا، جی میم، بالکل اگلے 20 منٹ میں پوری کمپنی کی بنیادی عملہ اور انتظامی محکمہ کانفرنس ہال نمبر 1 میں موجود ہوگا۔ ان کے باہر جاتے ہی میں نے اپنے کیبن کے بڑے سے شیشے والے پینل سے نیچے کی منزل کی طرف دیکھا۔ مجھے بخوبی معلوم تھا کہ اسی وسیع عریض عمارت کے نچلی منزل پر جو انتظامیہ اور ریکارڈ کا شعبہ ہے، میرے سسر اس وقت اپنے پرانے چشمے کو ناک پہ ٹکائے فائلوں کا انبار لگائے بیٹھے ہوں گے۔ وہ اس وقت سوچ رہے ہوں گے کہ فاطمہ آج گھر پر بیٹھ کر اپنی قسمت پر رو رہی ہوگی، اپنی ساس کے طعنوں کے درمیان چولہے پر برتن دھو رہی ہوگی، لیکن انہیں اس بات کی ذرا بھی خبر نہیں تھی کہ ان کی اپنی تقدیر کا صفحہ اب پلٹ چکا ہے۔
ان کی ڈور اسی بہو کے ہاتھوں میں ہے جسے انہوں نے پاؤں کی جوتی سمجھا۔ راز کا وہ گھڑا جو پچھلے مہینوں سے آہستہ آہستہ بھر رہا تھا اب پوری طرح چھلکنے کے لیے تیار تھا۔ میں اپنی سیٹ سے اٹھی، اپنے کوٹ کے بٹنوں کو درست کیا، ہاتھ میں ایک سیاہ فولڈر لیا اور پوری جاؤ جلال کے ساتھ کانفرنس ہال کی طرف بڑھ گئی۔ میرے پیچھے 4 سیکرٹری اور 2 باڈی گارڈ جا رہے تھے جن کی جوتوں کی آواز سے پوری راہداری گونج رہا تھا۔ جیسے ہی کانفرنس ہال کا مرکزی دروازہ کھلا، میں نے اندر قدم رکھا، وہاں ایک مکمل خاموشی چھا گئی۔ ہال میں موجود تقریباً 200 سے زیادہ افسران اور ملازمین اپنی سیٹوں سے یکجا کھڑے ہوئے۔ ان کے اندر اپنی نئی پاس کو دیکھنے کی تجسس اور ایک عجیب سا خوف صاف محسوس کیا تھا۔ میں نے پوڈیم کی طرف بڑھتے ہوئے بہت ہی وقار کے ساتھ سب کو اپنی سیٹوں پر بیٹھنے کا اشارہ کیا۔ مائک کے سامنے کھڑے ہو کر جب میں نے اپنی نظریں اٹھائیں تو میں نے ہال میں بیٹھے ہر شخص کو بہت باریک بینی سے دیکھنا شروع کیا۔ میری آنکھیں اس ایک چہرے کو ڈھونڈ رہی تھی جس نے میرے خوابوں کی نماز جنازہ پڑھی تھی، اور اسی وقت تیسری قطار کے بالکل بیچ والی سیٹ پر وہ مجھے شناسا چہرہ دکھائی دیا، میرے سسر محمد رفیق۔ وہ ہمیشہ ایک پرانی پھٹی ہوئی نیلی ڈائری اور معمولی پین ہاتھ میں لیے بیٹھے تھے۔ ان کے چہرے پر وہی پرانا کلرلیا انداز اور تکبر تھا، لیکن جیسے ہی انہوں نے اپنی نظریں اٹھا کر سٹیج پر کھڑی نئی منیجنگ ڈائریکٹر یعنی میری طرف دیکھا، ان کے پورے وجود میں جیسے ایک بجلی کھوند گئی۔ ان کے ہاتھ کی انگلیاں اچانک بے ہوش ہو گئیں، ان کے ہاتھ میں دبا ہوا بال پین جھٹک کر نیچے فرش پر گر گیا، ان کے منہ پوری کے پورا کھل گیا جیسے سارا خون ایک ہی جھٹکے میں کھینچ لیا ہو۔ وہ دوبارہ اپنی جیب سے رومال نکال کر اپنی آنکھوں کو صاف کر رہے تھے، اپنے چشمے کو اتار کر دوبارہ پہن رہے تھے، کیونکہ انہیں اپنی آنکھوں پہ بھروسہ نہیں ہو رہا تھا۔ انہیں لگ رہا تھا کہ کوئی وہم ہے، کوئی بہت ہی خوفناک خواب ہے۔ بغل میں بیٹھے ان کے ساتھی کلارک صدیقی صاحب ان کے کندھے کو ہلاتے ہوئے آہستہ سے پوچھا، ارے رفیق صاحب کیا ہوا؟ آپ اس طرح کیوں کانپ رہے ہیں؟ اچانک آپ کی طبیعت خراب تو نہیں ہو رہی؟ چہرہ اتنا سفید کیوں پڑ گیا آپ کا؟ لیکن سسر صاحب کی حلق سے ایک بھی لفظ نہیں نکل پا رہا تھا۔ وہ بس پتھر کے مجسمے بنے بغیر ایک پلک جھپکائے اسٹیج پر کھڑی اپنی بہو کو دیکھ رہے تھے۔ میں نے جان بوجھ کر اپنی نظریں کچھ لمحوں کے لیے ان کی آنکھوں پہ ٹکا دی اور ایک بہت ہی پیشہ ورانہ، ٹھنڈی اور چھیدنے والی مسکراہٹ بکھیری، جسے دیکھ کر ان کے ماتھے سے پسینے کی بوندیں ٹپکنے لگیں۔ میں نے مائک سنبھالا اور اپنی آواز کو پورے ہال میں گونجنے دیا۔ میری بات کا آغاز بہت ہی سنجیدہ تھا۔ میں نے دیانتداری اور آنے والے وقت میں ہونے والی بڑی تنظیمی تبدیلیوں کے بارے میں تفصیل سے بات کی۔ میں نے کہا، اس کمپنی میں اب کسی قسم کی لاپرواہی نہیں چلے گی، ہر کسی کو اپنی کارکردگی کا حساب دینا ہوگا۔ میری ہر بات پر پورا کانفرنس ہال تالیوں کی گڑگڑاہٹ سے گونج اٹھا تھا، لیکن ہر وہ ایک تالی میرے سسر کے سینے پر کسی جلتے ہوئے کوئلے کی طرح لگ رہی تھی۔ وہ پوری میٹنگ کے دوران اپنی سیٹ پر اس طرح سکڑے بیٹھے رہے جیسے کوئی مجرم اپنی سزا کا انتظار کر رہا ہو۔ میٹنگ ختم ہونے کا اعلان کرتے ہی میں نے وائس پریزیڈنٹ مسٹر محمود کو اپنے پاس بلایا اور بہت ہی پرسکون لیکن بے حد سخت لہجے میں کہا، محمود صاحب، انتظامی محکمے کے کلرک محمد رفیق کو ٹھیک 10 منٹ کے اندر میرے کیبن میں حاضر ہونے کا حکم دے۔ مسٹر محمود نے فوراً سر ہلایا۔ جب میٹنگ ختم ہو گئی، سب لوگ باہر نکلنے لگے تو سسر صاحب کے پاؤں زمین پر ٹک نہیں رہے تھے۔ وہ لڑکھڑاتے ہوئے ہال سے باہر نکلے۔ جب وہ میرے کیبن کے شاندار راہداری میں پہنچے تو وہاں کا ماحول دیکھ کر ان کی بچی کھچی ہمت بھی جواب دے گئی۔ کیبن کے باہر کھڑی سیکرٹری مس زبیدہ نے انہیں دیکھا اور کہا، مسٹر رفیق، ایم ڈی میم آپ کا انتظار کر رہے ہیں، آپ سیدھے اندر جا سکتے ہیں۔ سسر صاحب نے کانپتے ہوئے ہاتھوں سے اس باہری شیشے کے دروازے کو دھکا دیا اور اندر داخل ہوئے۔ کیبن کے اندر کا درجہ حرارت کافی کم تھا، لیکن سسر صاحب کا پورا جسم پسینے سے اس طرح تر تھا جیسے وہ موسلا دھار بارش میں بھیگ کر آ رہے ہوں۔ وہ میری ڈیسک سے تقریباً کچھ فٹ کے فاصلے پر آ کر جڑواں کھڑے ہو گئے۔ ان کی نظریں پوری طرح زمین میں دھسی ہوئی تھیں۔ انہیں اتنی بھی ہمت یا جرأت نہیں تھی کہ وہ اپنی اس بہو کی آنکھوں میں جھانک سکیں جسے 2 دن پہلے انہوں نے اپنے گھر کی چوکھٹ کے اندر بے حد ذلیل کیا تھا۔ کیبن کے اندر ایک ایسا دم گھٹنے والا سناٹا پھیلا ہوا تھا جو کسی بھی انسان کی روح کو کانپا دے۔ صرف ایک ایئر کنڈیشنر کی بہت ہی مدھم سی سرسراہٹ ہوا میں تیر رہی تھی۔ میں نے جان بوجھ کر 2 منٹ تک اپنی فائل سے نظریں نہیں اٹھائی۔ میں قلم سے کچھ لکھتی رہی تاکہ ان کی گھبراہٹ اپنے عروج پر پہنچ جائے۔ جب مجھے لگا ان کے صبر کا بندھ ٹوٹنے والا ہے تو میں نے اپنی فائل کو ایک جھٹکے کے ساتھ بند کیا، اپنی کرسی کو تھوڑا پیچھے کی طرف جھکی، اپنی دونوں ہتھیلیوں کو آپس میں جوڑا اور بہت ہی پرسکون، سنجیدہ اور برف جیسی ٹھنڈی آواز میں کہا، آئیے محمد رفیق صاحب، کھڑے کیوں ہیں؟ سامنے اس شاندار کرسی پر بیٹھیے۔ سسر صاحب اس مخملی کرسی کے بالکل کونے پر اس طرح سکڑ کر بیٹھے تھے گویا وہ کسی دہکتے ہوئے انگارے پر بیٹھ گئے ہوں۔ وہ آج ان کی پوری روح کو جھلسا رہی ہو۔
انہوں نے اپنے کامتے ہوئے اور پسینے سے لتھڑے ہاتھوں کو آپس میں بھیجا اور بے حد لڑکھڑاتی تقریباً دم توڑتی ہوئی آواز میں کہا، فاطمہ تم یہاں اس روپ میں؟ نے ان کی بات پوری ہونے سے پہلے ہی اپنی نظروں کو اور تیز کیا اور انہیں درمیان میں ہی روکتے ہوئے بے حد ٹھنڈے پیمائش شدہ اور سرکاری لہجے میں کہا، آفس کے اس دائرے کے اندر مجھے صرف میم یا مینیجنگ ڈائریکٹر کہہ کر ہی مخاطب کریں۔ محمد رفیق صاحب، اس کیبن کی چوکھٹ کے اندر ہمارے خاندانی رشتوں کی کوئی جگہ نہیں ہے اور نہ ہی میں اس کی اجازت دے سکتی ہوں۔ میری اس بے حد سخت اور برف جیسی جمی ہوئی آواز کو سن کر وہ اندر تک کھال گئے۔ ان کے چہرے پر ہوائیاں اڑنے لگیں اور انہوں نے تھوک نگلتے ہوئے بڑی بے بسی سے کہا، جی میم، مجھے معاف کر دیں، ہم سے بہت بڑی غلطی ہو گئی۔ ہمیں واقعی اس بات کا ذرا بھی اندازہ نہیں تھا کہ تم اس اونچے مقام پر پہنچ چکی ہو۔ اگر مجھے ذرا سی بھی اس بات کی بھنک ہوتی کہ تم اس کمپنی کی حاکم بن کر آنے والی ہو تو میں اس رات اس جوائننگ لیٹر کو ہاتھ لگانے کی ضرورت بھی نہ کرتا۔ ان کی یہ بات سنتے ہی میرے اندر ان کے لیے نفرت اور زیادہ بڑھ گئی۔ میرا دل اس سوچ پر اور رویا کہ آج بھی صرف طاقت کے سامنے جھکنا جانتی تھی۔ میں نے اپنی کرسی پر تھوڑا آگے جھکتے ہوئے کہا، یعنی رفیق صاحب، اگر میں کوئی معمولی نوکری پار کر رہی ہوتی، اگر میں کسی جھوٹی کمپنی میں ایک معمولی عہدہ حاصل کرنے اپنے پاؤں پر کھڑی ہونے کی کوشش کر رہی ہوتی تو آپ کے لیے اس کاغذ کو چولہے میں پھینک دینا بالکل درست تھا۔ اگر میں کسی چھوٹی جگہ جاتی تو کیا واقعی آپ کے خاندان کی پکڑی بازار میں اچھل جاتی؟ آپ کو اس بات کا دکھ یا پچھتاوا بالکل نہیں ہے کہ آپ نے ایک زندہ عورت کے خوابوں کو، اس کی برسوں کی راتوں کی نیند کو جیتا جلا دیا۔ آپ کو اصلی درد اور تکلیف صرف اس بات کی ہے کہ وہ عورت آج آپ کی باس ہے، آپ کی مالکن بن کر اس سب کے اونچے کیبن میں بیٹھی ہے۔ آپ کا جو مردانہ تکبر کل تک باورچی خانے میں گرج رہا تھا، آج میری اس ایم ڈی کی کرسی کی عزت کے سامنے گھٹنے ٹیک رہا ہے۔ یہی آپ کی اصل تکلیف ہے۔ وہ پوری طرح خاموش رہے۔ ان کے پاس میری اس بات کا کوئی جواب نہیں تھا۔ ان کی نظریں فرش کی ٹائلوں کو ڈھونڈ رہی تھیں۔ میں نے بغیر کوئی وقت گوائے ٹیبل پر رکھی ایک موٹی سیاہ فائل کو اٹھاتے ہوئے اسے سرکاتے ہوئے سیدھے ان کی طرف بڑھا دیا۔ وہ فائل کوئی معمولی دستاویز نہیں تھی، وہ ان کے پچھلے سالوں کے کلرک کیریئر کا وہ کچا حساب تھا جسے ہماری لیگل اور آڈٹ ٹیم نے پچھلے ایک ہفتے میں تیار کیا تھا۔ اس فائل کے اوراق کو جیسے ہی انہوں نے کانپتی انگلیوں سے پلٹا، ان کے پاؤں تلے سے زمین پوری طرح کھسک گئی، کیونکہ اس میں پچھلے کچھ سالوں سے ان کے ذریعے کی گئی چھوٹی موٹی مالی بے ضابطگیوں، کچھ ٹھیکیداروں سے لیے گئے ناجائز کمیشن اور پیسوں کے لالچ میں دبائی گئی ضروری فائلوں کے پختہ ثبوت اور تاریخیں درج تھیں۔ ان کے چہرے کا رنگ ایسے اڑ گیا جیسے کسی مرتے ہوئے انسان کا ہوتا ہے۔ وہ اپنی کرسی سے اٹھے اور لگ بھگ میرے پاؤں میں گرنے کی حالت میں آ گئے۔ انہوں نے روتے ہوئے ہاتھ جوڑ کر کہا کہ فاطمہ، مجھے برباد مت کرو۔ میری اس بوڑھی عمر میں اگر میری نوکری چلی گئی، اگر مجھے پولیس کے حوالے کیا گیا یا میں جیل گیا تو میں اور میرا خاندان معاشرے میں کسی کو منہ دکھانے کے قابل نہیں رہیں گے۔ تمہارے شوہر اسامہ کا کیا ہوگا؟ ہمارے خاندان کی جو عزت ہے وہ پوری طرح مٹی میں مل جائے گی۔ براہ کرم مجھے اس کی ایک بار بخشش دو۔ میں نے ان کی طرف دیکھا اور بہت ہی پرسکون آواز میں کہا، جب آپ ایک لاچار بے بس لڑکی کی زندگی کو، اس کے وجود کو اپنے پاؤں تلے کچل رہے تھے، تب آپ کو اپنے خاندان کی اس جھوٹی عزت کی فکر کیوں نہیں تھی؟ تب آپ کی وہ عزت اور پگڑی کہاں گھاس چرنے گئی تھی؟ جب آپ کی بیوی مجھے دن رات گالیاں دے رہی تھی اور میرا شوہر تماشا دیکھ رہا تھا؟ لیکن آپ فکر نہ کیجیے رفیق صاحب، میں آپ جیسی چھوٹی تنگ نظر اور گھٹیا سوچ رکھنے والی عورت نہیں ہوں۔ میں آپ کو اس نوکری سے برطرف نہیں کروں گی اور نہ ہی ابھی پولیس کے حوالے کروں گی، کیونکہ میں چاہتی ہوں کہ آپ روز صبح اسی طرح اپنی پرانی سائیکل پر سوار ہو کر اس دفتر میں آئیں، روز اپنی اسی کلرک کی ڈیسک پر بیٹھے فائلوں کا بوجھ اٹھائیں اور ہر بار جب میری چمکتی ہوئی گاڑی اس مرکزی احاطے میں داخل ہو تو آپ اپنے ان کامتے ہاتھوں سے کھڑے ہو کر اپنی اس بہو کو، اپنی اس ایم ڈی کو سلامی کریں۔ یہ آپ کی سب سے بڑی قانونی اور ذہنی سزا ہوگی۔ آپ اپنی ہی بہو کی کامیابی کو روز اپنی ان آنکھوں سے دیکھیں گے اور اندر ہی اندر اپنی اس بوسیدہ سوچ پر گھٹ گھٹ کر شرمندہ ہوتے رہیں گے۔ وہ بغیر ایک لفظ بولے اپنی آنکھوں سے بہتے آنسوؤں کو پونچھتے ہوئے بے حد شرمندہ ہو کر کیبن سے باہر نکل آئے۔ شام کو جب دفتر کا وقت ختم ہوا، میں اپنی اسی وی آئی پی کار سے واپس اپنے سسرال کے اس گھر کی طرف لوٹی تو وہاں کا منظر پوری طرح بدل چکا تھا۔ گھر کا وہ دروازہ جو کل تک میرے لیے ایک پنجرے کی طرح مان تھا، آج وہاں میری ساس دروازے کی چوکھٹ پر کھڑی بے حد بے چینی سے میرا راستہ دیکھ رہی تھی، لیکن آج ان کی پتھرائی ہوئی آنکھوں میں وہ پرانا زہر اور نفرت اور وہ بالکل اکڑ غائب تھی۔ ان کی جگہ ایک عجیب سا خوف، ڈر اور گھبراہٹ صاف تھی۔ میرا شوہر اسامہ کا صوفے پر بیٹھا ہوا تھا اور جیسے ہی اس نے دروازے پر میری آہٹ سنی، وہ اپنی جگہ سے اس طرح اٹھ کر کھڑا ہو گیا
जैसे कोई मुजरम जज के सामने खड़ा होता है। ससुर साहब दफ्तर से पहले ही घर पहुंच चुके थे और उन्होंने वहां पेश आने वाली हर एक मंजर का खौफनाक तफसील इस पूरे खानदान के सामने रख दिया था। सास ने बहुत ही चालाकी और मसनूई अपनेपन के साथ आगे बढ़कर मेरे हाथ से मेरे चमड़े का बैग लेने की कोशिश की ताकि वो मुझे खुश कर सके, लेकिन मैंने बहुत ही सख्ती से अपना हाथ पीछे खींच लिया और इन्हें रोक दिया। मैंने इनकी आंखों में आंखें डालकर कहा कि रहने दीजिए अम्मा, ज़हमत ना कीजिए। इस घर में की बहुएं बाहर जाकर ससुर की पगड़ी नहीं उछालती। वो तो बस अपनी मेहनत, अपनी काबिलियत और अपने हौसलों से इस पगड़ी को तो इसका असली और सही मकाम दिखा रही थी। उसामा बड़ी बेशर्मी के साथ रेंगता हुआ मेरे पास आया और इसने बहुत चालाकी से मेरे हाथ को अपने हाथ में लेने की नाकाम कोशिश की। उसने अपनी आवाज़ को बेहद धीमा और नरम बनाते हुए कहा, फातिमा, मुझे तो हमेशा से तुम पर फख्र था। मैं तो दिल से जानता था कि तुम एक दिन बहुत बड़ी अफ़सर बनोगी, बहुत आगे जाओगी। मैं वो तो बस अम्मा और अब्बा के इस भारी मशक्क़ती दबाव में आकर मुझे इस रात वैसा सख्त रवैया अख्तियार करना पड़ा। आखिर तुम तो मेरी बीवी हो, तुम तो जानती हो मैं तुमसे कितना प्यार करता हूँ। हमारे दरमियान इस नौकरी की वजह से दूरियां नहीं आनी चाहिए। इसकी ये बेहिस सोच और इसकी ये दोगली पलीसी देखकर मुझे खुद पर और इस पल पर घिन आने लगी जब मैंने इस इंसान को अपना शोहर कबूल किया था। मैंने एक झटके से अपना के साथ अपना हाथ इसकी पकड़ से आज़ाद किराया। मैंने अलमारी खोली और इस खुफिया लाकर की वो भारी चमड़े का फोल्डर निकाला जो मैंने पूरे खानदान को दिखाने वाली थी। वो फाइल कोई मामूली जाब ऑफर या तैनाती का खत नहीं था। अब वो आखिरी वक्त आ चुका था जब इस सबसे बड़े राज की परत को खोला जाए, मैं जिसने पूरी जिंदगी की इस कहानी को एक नया मोड़ दिया था। मैंने इस भारी फाइल को डाइनिंग टेबल पर पूरी ताकत के साथ पटक दिया। उसामा, इसकी माँ और पीछे खड़े ससुर साहब ने डरते डरते कामती उंगलियों से इस फाइल के औराक को पलटना शुरू किया। जैसे जैसे वो इस कानूनी दस्तावेज की इबारत को पढ़ रहे थे, इनके चेहरे का खून पूरी तरह सूखता जा रहा था। इनके होंठों की थरथराहट बढ़ती जा रही थी। इस वसीयतनामे में साफ साफ रूप में लिखा था कि इस मल्टीनेशनल कंपनी की ज़्यादातर मालिकाना हक़ अब पूरी तरह कानूनी तौर पर मेरे जैनी फातिमा अहमद के नाम पर मुंतकिल हो चुके हैं। मैं वहाँ सिर्फ एक नौकरी पेशा मैनेजिंग डायरेक्टर बनकर नहीं गई, बल्कि मैं इसकी पूरी आलमी कंपनी की आधी मालकन बन चुकी थी। बल्कि वो मेरी हकीकी दादा थे जिन्होंने बरसों पहले दामद पसंदी समाजी बंधनों की वजह से मेरी माँ को अपने खानदान से बेदखल कर दिया था। लेकिन अपनी ज़िंदगी के आखिरी मरहले पर जब वो मौत के करीब थे तो इन्हें अपनी इस भयानक गलती का एहसास हुआ। उन्होंने अपनी पूरी वसीयत, अपनी सारी मनकूला व गैर मनकूला जायदाद और इस वसी कंपनी का मालिकाना हक सीधे मेरे नाम कर दिया था। मैंने ये पूरा सच अपनी शादी से पहले ही जान लिया था, लेकिन मैं इस घर में एक आम सी लड़की की तरह, एक आम बहू की तरह कदम रखना चाहती थी, क्योंकि मैं देखना चाहती थी कि ये खानदान मुझसे मेरी सादगी से प्यार करता है या सिर्फ मेरी हैसियत और दौलत का भूखा है। अगर वो इस रात मुझे एक आम बहू के तौर पर कबूल कर लेते, अगर वो मेरी इस छोटी सी नौकरी पर खुशी में शरीक होते, तो इनके ख्वाबों को सहारा देते, तो पूरी बेपनाह दौलत, ये पूरा कारोबार इनका भी होता। लेकिन उन्होंने तो मेरी रूह को कुचलने की कोशिश की। उन्होंने मेरे वजूद को चूल्हे की आंख में झोंक दिया। मैंने बगैर देर किए अपने बैग की जिप खोली और इसमें पहले से तैयार शुदा तलाक के कानूनी कागजात निकाले और इन्हें सीधे उसामा के मुंह पर दे मारा। मैंने बहुत ही पुरसुकून और चट्टान जैसी मजबूत आवाज़ में कहा कि उसामा, इस रात तुमने कहा था ना, माँ बाप का फैसला ही इस घर में आखिरी होता है, तो आज कान खोलकर सुन लो कि ज़िंदगी का मेरा ये फैसला भी आखिरी है। इस कागज़ पर बगैर कोई तमाशा किए अपने दस्तखत करो और मुझे इस जहन्नम जैसी ज़िंदगी से हमेशा के लिए आज़ाद करो। तुम लोग अपनी इस छोटी सोच, इस घिनौने तकब्बर और अपनी चारदीवारी की झूठी शान के साथ यही सड़ते रहो, जहाँ तुम्हारी परछाइयाँ भी मुझ तक ना पहुँच सकें। सास ससुर मेरे सामने रोते रहे, उसामा मेरे पाँव में गिर कर गड़गड़ाता रहा, अपनी गलतियों की माफ़ी मांगता रहा, लेकिन मेरा वो दिल जो कभी मोम की तरह था अब पूरी तरह पत्थर बन चुका था। मैंने अपना सूटकेस हाथ में उठाया, अपने चश्मे को आंखों पे चढ़ाया और इस घर की इस मनहूस चौखट को हमेशा के लिए पार कर दिया। अपने पीछे छोड़ गए इनके इन पछतावों की आंसुओं का वो खारा समुंदर जिसमें इनका झूठा मर्दाना तकब्बर और इनकी तंग नज़र सोच हमेशा के लिए डूब कर राख हो चुकी थी। नाजरीन, हर इंसान की इज्जत और इसके ख्वाब इतने कीमती हैं कि इन्हें कभी पामाल नहीं करना चाहिए। जब ससुर साहब ने बेरहमी से इस ज्वाइनिंग लेटर को चूल्हे में जलाया था, तो उन्होंने सिर्फ एक कागज़ नहीं जलाया, बल्कि एक इंसान की मेहनत, इसकी रातों की जागती, उसकी सालों की जद्दोजहद और उसकी पूरी शनाख्त को खाक में मिला दिया। ये सबक हमें बताता है कि हमें दूसरों की काविशों का एहतराम करना चाहिए, चाहे वो हमसे छोटी हो या बड़े, चाहे वो हमारे घर की बहू हो या बेटा।
जब हम किसी के ख्वाबों को तोड़ते हैं तो हम दरअसल एक इंसान को इसकी ज़िंदगी की सबसे बड़ी दौलत से महरूम कर देते हैं। और जो लोग दूसरों के ख्वाब तोड़ते हैं आखिरकार खुद भी जिल्लत और रुसवाई के सिवा कुछ हासिल नहीं करते। जैसा कि इस कहानी के आखिर में ससुर और सास को अपने किए पर बेहद पेशमानी हुई। औरत को अपनी पहचान खुद बनानी चाहिए और इसके लिए किसी की इजाज़त का मुंतज़र नहीं होना चाहिए। फातिमा ने कई सालों तक एक ऐसे घर में सांस लिया जहां इसकी हर ख्वाहिश को कुचल दिया गया, हर ख्वाब को तोड़ा गया और हर कदम पर इसे ये एहसास दिलाया गया कि वो सिर्फ चूल्हे और चौखट के लिए है। लेकिन फातिमा ने हिम्मत नहीं हारी। उसने खामोशी से अपनी तालीम जारी रखी, अपनी काबिलियत को निखारा और जब मौका आया तो उसने साबित कर दिखाया कि औरत अगर चाहे तो वो न सिर्फ अपने कदम पर खड़ी हो सकती है बल्कि पूरी कंपनी और पूरे ख़ानदान की तकदीर बदल सकती है। ये सबक हर इस औरत के लिए है जो अपने घर या माशरे में कमतरी का शिकार है, कि वो खुद पर यकीन रखे, अपनी सलाहियतों पर भरोसा रखे और कभी अपने ख्वाबों के से हाथ ना धोए। ख़ानदानी निज़ाम और रिश्तों की अहमियत से मतल्लक है। इस कहानी में हम देखते हैं कि जब शोहर अपनी बीवी का साथ नहीं देता और अपने माँ बाप के आगे बेबस हो जाता है तो रिश्ता टूट जाता है। उसामा ने अपनी बीवी के साथ वही सलूक किया जो उसके वालिदैन चाहते थे। उसने कभी अपनी बीवी के जज्बात, इसके दर्द और इसकी ख्वाहिशात को नहीं समझा। ये सबक हमें सिखाता है कि अज़दवाजी रिश्ता सिर्फ जिस्मानी नहीं बल्कि रूहानी, ज़हनी और जज्बाती अहमियत का हामिल है। मियाँ बीवी को एक दूसरे के लिए सहारा बनना चाहिए, एक दूसरे के ख्वाबों का एहतराम करना चाहिए और एक दूसरे के खिलाफ इन्हें नहीं बल्कि साथ खड़े होना चाहिए। जहाँ शोहर अपनी बीवी के लिए आवाज़ नहीं उठाता, वहाँ रिश्ता आहिस्ता आहिस्ता मर जाता है। इंसान को कभी भी दूसरों की कमज़ोरी का फ़ायदा नहीं उठाना चाहिए और ना ही किसी को अपने आप से कमतर समझना चाहिए। सास ससुर ने फातिमा को हमेशा एक नौकरानी की नज़र से देखा। इन्हें लगता था कि वो एक बेबस बहू है जिसका कोई नहीं, लेकिन वो ये भूल गए कि हर इंसान की अपनी एक ताकत होती है, अपना एक किरदार होता है और वो कभी भी दूसरों की मर्जी का खिलौना नहीं होता। जब हम दूसरों को नीचा दिखाते हैं तो दरअसल हम अपनी सोच की तंगी और अपनी कम हिम्मती की इज़हार करते हैं। एक बशऊर इंसान वो होता है जो हर फ़र्द की इज़्ज़त करता हो, चाहे वो किसी भी हैसियत, उम्र या जिन्स का हो।